बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि पुलिस की दो अहम कार्रवाइयां जिसके नतीजे में कुछ गिरफ्तारियां अमल में आई हैं, वो किन जुराइम पे उनको गिरफ़्तार किया गया है, इस पे बात करेंगे। इसके बाद बिजली के बिल के बारे में एक अहम पेशरफ्त, बिलों पे जो अयूदा है, जो अमदाद आपको मिलने वाली है, उस पे बात करेंगे। उसके बाद ट्रक का लाइसेंस अगर आप करना चाहते हैं तो इनम ने एक बहुत अच्छी स्कीम लॉन्च की है, उससे लाजमी तौर पे फ़ायदा उठाएं, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है। इस पे बात करेंगे। और आज से आप लोग आज़ाद हैं, किस चीज़ से आपको आज़ादी मिली है, इस पे वीडियो के आखिर में बात करेंगे। सबसे पहले तो पुलिस की दो अहम कार्रवाइयों पे बात करते हैं। मैं आप लोगों के साथ ऐसी न्यूज़ इस वजह से भी शेयर करता हूँ कि आप लोग भी मुहतात रहें। कुछ लोग इस ऐसे कामों में इन्वॉल्व हो रहे हैं या होना चाहते हैं, और कुछ लोग जो है उन जिनके साथ फ्रॉड हो रहा है वो भी मुहतात, उनको भी होने की ज़रूरत है। तो इस वजह से मैं ऐसी न्यूज़ गाहे बगाहे आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ कि हमारी कम्युनिटी को भी ऐसी चीज़ों से और ऐसी एक्टिविटी से बाखबर रहना चाहिए कि क्या हो रहा है इस वक्त हमारे इर्द गिर्द। सबसे ज़्यादा कम्युनिटी हमारी कतलूनिया में है, और कतलूनिया में और देखा जाए तो बार्सिलोना में सबसे ज़्यादा है। तो बार्सिलोना में और उसके गिरदोनवा में कुछ ऐसी कार्रवाइयाँ हुई हैं ये एक दो दिन में, जिसमें पुलिस ने बड़े लेवल पे गिरफ्तारियाँ की हैं। एक तो उन्होंने गिरोह ऐसा पकड़ा जो मुख्तलिफ घरों में जाके कहता था कि हम गैस के इंस्पेक्टर्स हैं, यानी कि हम गैस का कनेक्शन चेक करने आए हैं कि आपके मीटर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपकी गैस लीकेज तो नहीं होने वाली, या आपकी गैस महफूज है आपके लिए। ये तमाम चीज़ों को जो है वो देखने के लिए इंस्पेक्टर्स हुकूमत ने आला कारकर्दगी की जो कंपनियां उनको हायर किया हुआ है, जो हर साल आपका मुआयना करती हैं। लेकिन ये जो ग्रोथ था ये ऐसे मासूम लोगों को जाके टारगेट करता था जो कि कल कम इल्मी की वजह से इनके झांसे में आ जाते थे। इसी तरह एक गिरोह जिसके दो मेंबरान ने दो माजूर लोगों के घर पे जाके उनको डराया धमकाया कि उनकी गैस को काट दिया जाएगा क्योंकि उनकी मीटर में नुक्स है, उनको प्रॉब्लम है, ये है वो है। तो उनसे 14,000 यूरो का इन्होंने फ्रॉड किया, झांसा दे के उनसे 14,000 यूरो वसूल किए, जिससे उनको बाद में जब इल्म हुआ कि ये सारा कुछ उनके साथ फ्रॉड हुआ है तो उसके बाद उन्होंने पुलिस से रब्ता किया। ये याद रहे कि ये दोनों माजूर लोग थे, चल फिर नहीं सकते थे, और वो एक तरह के मफलूज थे। तो उनकी इस शिकायत के बाद पुलिस हरकत में आए और उन्होंने इस गिरोह को पकड़ा है और गिरफ्तारियां की हैं, जो कि मुख्तलिफ घरों में अब तक बेशुमार घरों में जाके इस तरह की कार्रवाई के ज़रिए अच्छे खासे पैसे लूट चुके थे। तो इस तरह का अगर गिरोह आपके घर में भी आता है या आपसे पूछता है या आपको कहता है कि हम गैस के इंस्पेक्टर्स हैं और हम चेकिंग करने के लिए आए हैं, तो उनसे लाजमी तौर पे उनकी आइडेंटिटी पूछें। आइडेंटिटी के साथ साथ उनको ये कहें कि हम मुतलका ऑफिस में कॉल करके पूछेंगे फिर आपको अंदर आने देंगे। तो अगर तो वो जेन्युइन हुए तो वो लाजमी तौर पे रुकेंगे, अगर वो फ्रॉडिये हुए तो फ़ौरन भाग जाएंगे। इस तरह की एक्टिविटी अगर करेंगे तो आप महफूज रहेंगे। उसके बाद जो दूसरी बड़ी कार्रवाई की गई है पुलिस की तरफ से, वो की गई है ड्राइविंग लाइसेंस के जो इम्तिहान होते हैं वहाँ पे जाके मोसस ने जाके बड़ी कार्रवाई की है। और उस कार्रवाई के दौरान जब उन्होंने चेकिंग की तो दो ऐसे स्टूडेंट पकड़े गए जिन्होंने मैग वगैरह लगाने के बाद जो ड्राइवर लाइसेंस था वो कर रहे थे, और बड़े लेवल पे ये एक गिरोह है जो इस लेवल पे भी मुतहरक है। आपको मालूम है ड्राइवर लाइसेंस में पहले भी काफ़ी ज़्यादा बाज़ाब्तगियाँ जो हैं पाई गई हैं, और बेशुमार लाइसेंस के बारे में, ऐसों के बारे में पता चला जो कि गलत तरीके के साथ लिए गए हैं और काफ़ी लोगों के कैंसिल भी किए गए हैं। तो इस वजह से अब ड्राइवर लाइसेंस जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं। पुलिस ने उन दोनों को गिरफ़्तार कर लिया है और उस पर अब कम अज़ कम जो है वो 500 यूरो जुर्माना उन पर हो सकता है, और इसके साथ साथ उनको या तो मिनिमम 6 महीने के लिए नाअहल किया जा सकता है कि वो ड्राइवर लाइसेंस नहीं ले सकते, और या तो ताहयात के लिए मैक्सिमम जो है उनको बैन किया जा सकता है कि वो जो है वो ड्राइवर लाइसेंस नहीं ले सकते। ये याद रहे कि उनकी नेशनलिटी नहीं बताई गई, लेकिन ये कहा गया कि दोनों एशियन कम्युनिटी से तल्लक रखते हैं। अब एशियन कम्युनिटी में अगर देखा जाए तो बड़ी कम्युनिटीज़ में से पाकिस्तानी कम्युनिटी भी यहाँ पे है,
انڈین بھی ہیں، نیپالی، بنگلہ دیشی، سری لنکا اور چائنیز، یہ تمام یہاں پہ رہتے ہیں۔ اصل جو ہے انہوں نے آئیڈینٹی چھپائی ہے کہ کس ملک کے ہیں، لیکن صرف یہ کہا ہے کہ وہ باشندے ایشیا سے تعلق رکھتے ہیں۔ بجلی کے بلوں کے بارے میں اہم امداد جو ہے وہ عنقریب لاگو ہونے کی امید ہے۔ اس کا لنک آپ کو میں نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ ایک اہم پارٹی جو کہ اتحادی پارٹی ہے اس وقت پیسوئی کی حکومت کی، وہ ہے پودیموس نے ایک اہم بل جو ہے وہ پارلیمنٹ میں پیش کیا ہے، جو کہ حکومت کی خود پارٹی نے پیش کیا، اور بہت زیادہ امید ہے یہ اب عنقریب پاس ہو جائے گا۔ اس کے مطابق 70,000 تک جن کا رینتا ہے وہ ان کو ہر مہینے 300 یورو کی امداد بجلی کے بل کی دی جائے۔ 70,000 رینتا کیوں رکھا گیا؟ 70,000 رینتے میں تقریباً تمام لوگ آ جاتے ہیں، وہ لوگ جو کہ میڈیم لیول تک بھی جو ہے اپنی سکت رکھتے ہیں یہ تمام یوٹیلٹی بلز کو پے کرنے کے لیے، کیونکہ جو عام طبقہ ہے ان کی 24، 25 یا 30,000 یورو تک جو ہے وہ رینتا جاتا ہے، لیکن انہوں نے 70,000 تک یہ رینتا رکھا ہے تاکہ تمام لوگوں کی کیٹاگری اس میں کور ہو اور تمام لوگوں کو اس امداد کا فائدہ ہو۔ یہ امداد جو ہے وہ عنقریب اناؤنس بھی ہو جائے گی جیسے یہ بل پاس ہوتا ہے، اور اس کے بعد آپ اپلائی بھی کر سکیں گے۔ اس امداد کا بہت زیادہ فائدہ ان کو ہوگا جن کے لیے اب اس وقت پرابلم کافی زیادہ بجلی کے بل بڑھنے کی وجہ سے آئی ہوئی ہے۔ اس امداد کے جو ہے وہ پاس ہونے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں، کیونکہ پیسوئی نے بھی اس امداد کی فیور کی ہے اور کہا ہے کہ اس کو پارلیمنٹ میں پاس کروانے کے لیے وہ پودیموس کے ساتھ ہے۔ ٹرک کا لائسنس جو ہے یہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ تمام ترقی یافتہ ممالک میں یہ ایسی ویکینسی ہے جس کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ اس وجہ سے اس ویکینسی کے لیے اگر آپ پریپیئر ہوتے ہیں، اس کا لائسنس کرتے ہیں، تو اٹس مین کہ آپ نے اپنا فیوچر کو محفوظ کر لیا۔ اب اس میں سب سے بڑی رکاوٹ یہ آتی ہے کہ اس کا لائسنس ایک تو تھوڑا سا مشکل ہے، دوسرا کافی زیادہ مہنگا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو ہے اس کی طرف رجوع نہیں کرتے۔ یہاں پہ انم کا وہ دفتر جہاں پہ پاروں کے بعد آپ ہر 3 مہینے کے بعد حاضری لگواتے ہیں، جس کو سک کا آفس بھی کہتے ہیں، انہوں نے ایک نئی اسکیم لانچ کی ہے جس اسکیم کے تحت آپ ٹرک کا لائسنس فری کر سکتے ہیں۔ ٹرک کی کئی کیٹاگری ہیں، سی لائسنس ہے، سی پلس لائسنس ہے، سی ای پلس لائسنس ہے، تو یہ تمام لائسنس انہم نے اناؤنس کیے ہیں کہ فری آف کاسٹ آپ کو اس کی تیاری کروائی جائے گی، اور اس کے لیے آپ کے لیے یہ شرط ہے کہ ایک تو آپ 18 سال سے زیادہ عمر کے ہوں، دوسرا آپ پارو لے رہے ہوں، اور تیسرا یہ کہ آپ نے جو ہے آپ کی جو کنڈیشن ہے مالی طور پہ وہ یہ شو کرے کہ آپ یہ تمام فیسز نہیں پے کر سکتے، تو آپ کو یہ فیسلٹی ملے گی کہ یہ آپ ٹرک کا لائسنس فری آف کاسٹ انہم کے ذیلی اداروں سے آپ کر سکتے ہیں، فری آف کاسٹ، اس میں کوئی بھی آپ کو پے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کا لنک بھی آپ کو لنک نمبر 2 کے نام سے نیچے مل جائے گا، آپ کلک کر کے اس کو خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ یہ کافی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، جو لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، جو پاروں پہ ہیں، ایودا پہ ہیں، ویسے ہی فارغ ہیں، تو ان کو لازمی طور پہ ایسی کورسز کرنے چاہیے۔ اگر وہ فنینشلی مضبوط ہیں تو ان کورسز کے علاوہ وہ آٹو بس کا کورس بھی کریں۔ اس طرح کے اگر آپ لائسنس کر لیتے ہیں تو آنے والے وقت میں نہ صرف اسپین بلکہ پوری یورپی یونین بلکہ پوری دنیا کے ترقی یافتہ ہوئے ممالک ہیں، اگر وہاں پہ آپ نیشنلٹی بعد موو ہونا چاہتے تو آپ کے لیے جاب کے لیے بہت زیادہ آسانی رہے گی۔ آخر میں بات کرتے ہیں کہ آج سے آپ لوگ آزاد ہیں۔ اس کے بارے میں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ نیوز بھی شیئر کی تھی کہ 20 اپریل کو ماسک کی بندی ختم کرنے جا رہا اسپین، جو کہ ختم کر دی گئی ہے، لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ صرف اور صرف 2 سیکٹر ایسے ہیں وہاں سے ختم نہیں کی گئی، جس میں میڈیکل سیکٹر ہے۔ آپ کسی بھی ہاسپٹل میں جاتے ہیں، کسی بھی کلینک میں جاتے ہیں، وہاں پہ لازمی طور پہ آپ نے ماسک پہننا ہے۔ دوسرا، پبلک ٹرانسپورٹ، اگر آپ ٹرین پہ سفر کرتے ہیں، جہاز پہ سفر کرتے ہیں، میٹرو میں کرتے ہیں، بس میں کرتے ہیں، ٹیکسی میں کرتے ہیں، تو لازمی طور پہ آپ نے ماسک کی پابندی کرنی ہے۔ وہاں کے لیے یہ ختم نہیں ہوئی۔ ان پبلک ٹرانسپورٹ میں آپ نے لازمی طور پہ ابھی بھی جو ہے ماسک پہننا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔